बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करता हूँ कि आप बिल्कुल ठीक ठाक और अच्छे से होंगे। आज मैं फिर दोबारा एक नए वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज का हमारा जो मौजू है वो है अफलातून का नज़रिया तालीम। आज हम इस पे बात करेंगे। सबसे पहले अफलातून के नज़रिया तालीम को समझने के लिए आसान तरीका ये होगा कि हम इसके शहरियों की ज़िंदगी पर पैदाइश से लेकर मौत तक नज़र डालें। वैसे अफलातून की तालीम की खसूसियात के बारे में जमहूरियत में खूब बहस की गई है। उसका दावा है कि इसका पेशकर्दा नज़रिया तालीम हर ज़माने और माहौल के लिए सही है। उसके नज़दीक तालीम का वजूद मुनज़्ज़म ज़िंदगी के लिए बहुत ज़रूरी है। वो तालीम को आला पैमाने पर एक इंसान तस्वर करता है और अपने इस्तदलाल से इन दोनों के दरमियान मुमासलत ज़ाहिर करता है। अगर आप मेरे इस YouTube चैनल पर नए हैं तो मेरे इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आने वाले जो वीडियोस हैं उनके नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इस जमहूरिया में मर्द और औरत की इज्तिमाई सोबत में बच्चों की पैदाइश होती है। बेहतरीन मर्द से बेहतरीन औरत सिर्फ इसलिए मिलती है कि इससे आला नस्ल की तख्लीक होती है। औरतों पर मर्दों का मुश्तरका इक़्तिदार होता है। इनफरादी शादी और जुदा गाना ख़ानदान की इजाज़त नहीं है। बच्चों की पैदाइश के फ़ौरन बाद इन्हें वालिदैन से अलहदा करके हुकूमत की परवरिश गाहों में रख दिया जाता है। ऐसा करना इसलिए ज़रूरी है कि वालिदैन अपने बच्चों से और बच्चे अपने वालिदैन से मुतारफ़ ना हों। सिर्फ़ यही एक तरीका है जिसके ज़रिए से इंसानी बरादरी का क़याम हकीकत बन सकता है। इस इस्तेमाली हुकूमत में हर मर्द दर हकीकत एक दूसरे का भाई है। जहाँ तक वालिदैन का तल्लक है वो अपनी जिनसी ज़रूरियात एक मखसूस जोड़े ही से पूरी नहीं करते, बल्कि अपनी औलाद को रियासत की सुपुर्दगी में देने के बाद ये इनकी मर्ज़ी है कि जिससे चाहे मिले, बशर्त ये कि कोई दूसरी औलाद पैदा ना हो। अगर हमल करार पाता है तो इसे ज़ाया कर दिया जाता है। मोहब्बत करने में इनफरादी आज़ादी हासिल होती है। इसका इतलाक़ औरत और मर्द दोनों पर होता है। शहरियों की इनफरादी ज़िंदगी में रियासत किसी किस्म की मुदाखलत नहीं करती है। रियासत का काम सिर्फ ये देखना है कि अफराद अपनी ज़ाती गराज के हसूल के लिए दूसरों को नुकसान न पहुँचाएँ। आइए हम ज़रा बच्चों की तरफ रुजू करते हैं। जैसा कि हमने अभी जिक्र किया है कि बच्चे पैदा होते ही रियासत की निगरानी में दे दिए जाते हैं। यहाँ वो 20 वर्ष की उम्र तक एक सी तालीम हासिल करते हैं। इब्तदाई तालीम जिस्मानी वर्जिश और मौसीकी पर मुश्तमिल है। जिस्मानी वर्जिश का मकसद ये है कि इससे जिस्म में तनासब पैदा होता है और मौसीकी से रूह में हम आहंगी पैदा होती है। अफलातून कहता है जो शख्स मौसीकी से वाकिफ़ नहीं इसका एतबार नहीं करना चाहिए। इसलिए जज्बात गैर मतवाज़न होते हैं। हुस्न क़बा में एतबार का शऊर नापुख्ता होता है। अफलातून के नज़दीक मौसीकी के मैनी मुकम्मल हम आहंगी के हैं। मौसीकी काबिल समात हो या ना हो, लेकिन ये वो असूल है जो दुनिया को मुंतशिर होने से बचाए हुए है। सियारे और सितारे अगर कायनात का जिस्म है तो मौसीकी इसकी रूह, अगर वो ना हो तो ज़मीन और आसमान जल कर राख हो जाएंगे। इसलिए मौसीकी हर फ़र्द की तालीम का ज़रूरी जुज़ है। 20 वर्ष की उम्र को पहुँचने तक हर लड़का और लड़की को वर्जिश और मौसीकी में मुकम्मल दस्तरस हासिल होती है। लड़कों और लड़कियों की एक ही जगह तालीम होती है। वो एक साथ खेलते हैं, वर्जिश करते वक्त दोनों बरहना होते हैं, क्योंकि अफलातून के ख्याल में इस मिसाली जमहूरिया में हर शख्स को नेक और करदारी के जामा से मलबूस होना चाहिए। इंसानी जिस्म के नज़ारा से अहमकाना शर्म और बेजा तमस्कर का एहसास नहीं होता। बच्चों की तालीम ना सिर्फ बेजा शर्म व हया की पाबंदियों से आज़ाद है, बल्कि वह बोझल और नागवार भी नहीं है। तालीम मसरत अंगेज़ी का नाम है, ना कि अजियत कोशी का। एक औस दर्जे का तालब इल्म एक अच्छे उस्ताद के मातहत ना सिर्फ दिमागी तरबियत में महारत हासिल करता है, बल्कि जिस्मानी वर्जिश में भी मुश्ताक होता है। इसलिए मदरसा दिमागी वर्जिश का यानी जहन का मैदान होता है, जहाँ लड़के खेल में एक दूसरे से सबक ले जाने की कोशिश करते हैं और तबादला ख्याल करते हैं। ये है तालीम जो इस मिसाली जमहूरिया में बच्चों को 20 वर्ष की उम्र तक दी जाती है। यहाँ तक तालीम का पहला मरहला मुकम्मल हो जाता है। इसके बाद इंतखाब होता है। जो लड़के आइंदा तालीम के लिए नाअहल साबित होते हैं, इन्हें सबसे निचले दर्जे में जगह दी जाती है।
یعنی وہ کاشتکار، مزدور اور تجارت پیشہ بنائے جاتے ہیں۔ یہ اس ایوان مملکت کی ادنیٰ مثالیں ہیں۔ اس گھٹیا عنصر کو علیحدہ کرنے کے بعد جو لڑکے بچتے ہیں، یعنی 20 برس کی عمر سے لے کر 30 برس کی عمر تک، انہیں حساب، ہندسہ اور حیت کی تعلیم دی جاتی ہے۔ ان مضامین کو حاصل کرنے کا مقصد عملی ضروریات کو پورا کرنا نہیں ہے، بلکہ اس سے محض جمالیاتی ذوق کی تسکین مطلوب ہے۔ افلاطون کے نزدیک اس مثالی ریاست کے لیے ایک اچھے شہری کے وقار کے خلاف ہے کہ وہ لین دین یا تعمیرات یا مشینوں کی ساخت میں حساب کا استعمال کریں۔ ان علوم کی بابت افلاطون اپنے خیالات میں دوسرے یونانیوں سے مختلف نہ تھا۔ عام طور پر یونانیوں کو اپنی مادی ترقی اور مشینی ایجادات کی طرف رغبت نہ تھی۔ یہ لوگ مجرد قیاس آرائیوں کو ٹھوس علم پر ترجیح دیتے تھے۔ افلاطون کا نظریہ یہ تھا کہ علم الاعداد کا استعمال صرف 2 موقعوں پر ہو سکتا ہے۔ ایک تو اس وقت جب فلسفی بین کثرت میں حقیقی وحدت کو دیکھتا ہے، دوسرے اس وقت جب ایک سپہ سالار اپنی فوج کو میدان جنگ میں دستوں، پلاٹونوں، کمپنیوں اور ریجمنٹوں میں تقسیم کرتا ہے۔ اس لیے صرف فلسفیوں اور سپاہیوں ہی کو علم الحساب کا وسیع مطالعہ کرنا چاہیے۔ 30 برس کی عمر میں علوم سائنس کی تکمیل کے بعد انتخابات کا دوسرا دور آتا ہے۔ اس امتحان میں ناکام طالب علموں کو متوسط طبقہ میں رکھا جاتا ہے اور انہیں سپہ گری کا کام سونپ دیا جاتا ہے۔ ان کا کام مملکت کی حفاظت کرنا ہے۔ افلاطون کی جمہوریہ میں سپاہی ایک بہت اہم کردار ادا کرتا ہے۔ سپاہی کو جارحانہ قوت کے لیے نہیں بلکہ مدافعت کے لیے ہونا چاہیے۔ افلاطون کو جنگ سے بہت نفرت تھی، لیکن وہ جانتا تھا کہ دشمن اپنی دھمکیوں سے صرف اس وقت باز آتا ہے جب وہ اپنے سامنے ایک ناقابل تسخیر تلوار کو چمکتا ہوا دیکھتا ہے۔ اب تک ہمیں اس جمہوریہ کے 2 طبقوں سے واسطہ پڑا ہے، ایک تو سپاہیوں کا متوسط طبقہ جنہیں افلاطون نے محافظ کا لقب دیا ہے، دوسرا کسانوں، مزدوروں اور تاجروں کا ادنیٰ ترین طبقہ۔ ثانی ذکر میں وہ لوگ شامل ہیں جو 20 برس کی عمر میں آگے تعلیم حاصل کرنے کے لیے نااہل ثابت ہوتے ہیں۔ متوسط طبقہ میں 30 برس کی عمر والے لوگ شامل ہیں اور زیادہ دماغی ترقی حاصل نہیں کر سکتے۔ 30 برس میں 2 مرتبہ انتخابات عمل میں آنے کے بعد جو باقی بچتے ہیں وہ فلسفہ کا مطالعہ کرتے ہیں۔ 30 سال کی عمروں کو پہنچے ہوئے یہ مرد اور عورتیں ہوتی ہیں جو ریاست پر حکومت کرنے کا طریقہ سیکھتے ہیں۔ ہم نے ابھی دیکھا ہے کہ افلاطون کی جمہوریہ میں مرد اور عورت دونوں کو مساوی حقوق حاصل ہیں اور وہ یکساں تعلیم و تربیت حاصل کرتے ہیں۔ انہیں زندگی کے اہم کاروبار میں یکساں حصہ لینے کی پوری اجازت ہے۔ 5 سال تک فلسفہ کی تعلیم حاصل کرنے کے بعد ان مردوں اور عورتوں کی نظریاتی تعلیم مکمل ہو جاتی ہے، مگر عملی تعلیم ابھی باقی رہتی ہے۔ ماہ بعد گریجویٹ کا کورس ایک ایسے طریقے حکومت کی تعلیم پر مبنی ہے۔ اب وہ خیالی دنیا کی بلندیوں سے اتر کر روزمرہ کی بے ضابطہ زندگی کا تجربہ حاصل کرتے ہیں۔ رہنمایانہ حیثیت حاصل کرنے سے پہلے انہیں زندگی کا احساس دلایا جاتا ہے۔ مسلسل 15 سال تک کاروبار زندگی میں عملی حصہ لینے کے بعد 50 سال کی عمر میں اس قابل ہوتے ہیں کہ فلسفی بادشاہ کا کردار ادا کریں۔ اس مثالی جمہوریہ میں صرف فلسفیوں کو ہی حکومت کرنے کا حق حاصل ہے۔ انہوں نے اعلیٰ تعلیم حاصل کی ہے۔ افلاطون کا کہنا ہے کہ جب تک فلاسفر حاکم نہ ہوں گے یا حاکم فلسفہ کا مطالعہ نہ کریں گے، انسانی مصائب کا خاتمہ نہیں ہو سکتا۔ افلاطون نے اپنا نظریہ تعلیم 3 حصوں میں تقسیم کیا ہے۔ پہلے حصے میں پیدائش سے لے کر 20 سال کی عمر تک کے مرد و خواتین شامل ہیں۔ اس دوران ان کو جسمانی ورزش اور موسیقی کی تعلیم دی جاتی ہے، اور 20 سال کی عمر میں ان کا انتخاب ہوتا ہے۔ جو لوگ بچ جاتے ہیں ان کو مزدور، کاشتکار اور تجارت پیشہ لوگ بنا دیا جاتا ہے۔ 20 سے 30 سال کی عمر کے لوگوں کو حساب، ہندسہ اور حیت کی تعلیم دی جاتی ہے۔ 30 برس بعد امتحان لیا جاتا ہے، جس میں ناکام ہونے والے طالب علموں کو سپہ گری یا فوجی بنا دیا جاتا ہے۔ جو لوگ بچ جاتے ہیں وہ 30 سے لے کر 50 سال کی عمر تک تعلیم حاصل کرتے ہیں، فلسفے کی تعلیم حاصل کرتے ہیں، جس میں نظری تعلیم اور عملی تعلیم بھی شامل ہوتی ہے۔ جی ناظرین، امید ہے آپ کو آج کے ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو میرا یہ ویڈیو پسند آیا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں، میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والے ویڈیوز ہیں ان کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔